अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अअमा व मा युद्रीका लअल्लहु यज़्ज़क्का औ यज़्ज़क्करु फतनफ़अहु ज़िक्रा अम्मा मन इस्तग़ना फ़अन्त अन्हु तलहा कल्ला इन्नहा तज़किरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आप अगर 14 सदियाँ पहले मेरे साथ ज़रा चले ना, कहाँ बड़ा वो मक्का, उसकी गलियाँ तसव्वुर कीजिए ना, और उन गलियों के अंदर एक इंसान नाबीना है, वो गलियों में मारा मारा फिरता है। आज हम रबीउल अव्वल के महीने में जिस नबी से इश्क के दावे करते हैं, आइए ज़रा देखिए ये आशिक रसूल कैसा है। अभी नाम में नहीं बताता हूँ, मैं आपको नाम बता दूँगा लेकिन अभी नहीं। ज़रा सोचिए, आइए तो सही ना मेरे साथ, ज़रा मक्के की गलियों में आए ना। ये गली यूँ जा रही है, अच्छा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे महबूब कहाँ होंगे? किसी ने कहा इस गली में है, तो वहाँ चला गया। किसी ने कहा नहीं नहीं, इधर तो मैंने नहीं देखे आज, वो उधर गए होंगे, उसमें महल्ला जियाद में गए होंगे। अच्छा, ये नाबीना शख्स है और चला जा रहा है, साथ पूछता भी जा रहा है, ठोकरें भी लगती होंगी, लेकिन इश्क है कि जो उसके सामने ये ज़माने की ठोकरें कोई हैसियत नहीं रखती। और वहाँ गया तो पता चला वो तो यहाँ भी नहीं है, अब कहाँ होंगे? किसी से पूछा भाई कोई देखा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं? किसी ने कहा कि नहीं, वो तो जन्नतुल माला की तरफ चले गए। फिर वहाँ से सफ़र, अपोजिट सफ़र है। आप में से जिसने हज किया, उम्रा किया, देखा ना कहाँ मल्ला जियाद किधर, वहाँ चले गए। और वो नबीना शख्स ढूंढ ढूंढ के वहाँ क्या थक गए होंगे? नहीं, ये थकावट तो उसके सामने कोई चीज़ नहीं है। इश्क है, इश्क है, लिहाजा वो वही इश्क लिए लिए फिरता है। वो मेरा महबूब है। उस शख्स के ज़हन में क्या चीज़ है? वो मेरा महबूब है, मिल के रहूँगा, कहीं मिलेगा, जहाँ भी मिलेंगे वहीं जाऊँगा। महल्ला जियाद है, महल्ला मिसफला है, वो जनाब उधर है, जन्नतुल माला है, वो जनाब शार इब्राहीम है, पता नहीं कहाँ कहाँ किस किस रास्ते पे वो ढूंढ ढूंढ के थक तो गया होगा ना। बहरहाल वो इंसान था, लेकिन इश्क है कि जो बिल आखिर वो सादिक आशिक अपने महबूब के पास उस वक्त पहुंच गया जब उसके कान में आवाज़ पड़ी, किसकी? महबूब की। और महबूब उस वक्त क्या बात कर रहे थे? उनके सामने मंजर यूँ है, मक्के के बड़े बड़े सरदार बैठे थे, बड़े बड़े चौधरी, उनके सामने उस शख्स का महबूब भी खड़ा था। वो कौन? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह की कसम, हम जिस इश्क के दावे करते हैं, इस इश्क को इश्क का नाम ही नहीं देना चाहिए। आह न कर लबों को सी, आह न कर लबों को सी, इश्क है दिल लगी नहीं। शायर तो ये कहता है ना। तो फिर इस तलाश करने वाले ने, इस आशिक ने आह न की, थक थका के पूरे मक्के की गलियां घूम के आया। जो ही आवाज़ कानों में पड़ी, इसलिए कि देख तो सकते नहीं थे, नाबीना थे, खुशी की इंतहा न रही। आप तसव्वुर कीजिए कि ये नाबीना शख्स क्या लेने आया था, क्या चाहिए था उसको। आइए ना, इसको मैं नाम बता ही दूँ, नाम है अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम। अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम मारा मारा फिरा, पहुंच गया अपने महबूब की आवाज़ सुनी और खुशी की इंतहा न रही, थकावटें सारी दूर हो गईं। आगे जो बढ़े, महबूब की आवाज़ है ना, कहा अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बेचारे को क्या पता कि आप इस वक्त जो लोग सामने हैं वो कौन है? नबी न था, उनको तो मालूम न था, लेकिन सलाम तो करना था ना। अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह।
تو اللہ کے رسول نے جواب دیا ہوگا، تصور کیجئے جواب دیا ہوگا، اور پھر اشارہ تو نہ کر سکتے تھے نا کہ بیٹھ جاؤ، کچھ تو آپ نے فرمایا ہوگا کہ عبداللہ تھوڑی دیر ذرا صبر کرو، میں ایک ایسا کام کر رہا ہوں جس کے لیے مجھے مبعوث کیا گیا ہے۔ وہ کیا ہے کہ دین کی دعوت۔ کون ہے سامنے؟ وہ مکہ کے چودھری اور وڈیرے، ان کو دعوت دی جا رہی تھی، لیکن دعوت دینے والا عبداللہ بن ام مکتوم کا محبوب، اور تھکاوٹ کے بعد آیا تھا، لیکن جب یہ سنا ہوگا کہ عبداللہ ذرا تھوڑا ذرا وقت دو، میں ذرا ان سے فارغ ہو لوں، بس اتنی سی بات آپ نے فرمائی ہوگی، لیکن اس عرش سے وہ وحی آئی، اللہ نے جبرائیل کو بھیجا اور آپ سے فرمایا عبس و تولی، آپ کے چہرہ انور پہ کیوں یہ سلوٹ آئی؟ اس لیے کہ وہ نابینا تھا، ان جاءہ الاعمی، وہ نابینا آیا۔ نہیں، دفع کیجئے ان کو، اس کی بات سنیے، یہ سچا عاشق ہے، وہ آپ کی دعوت کو قبول کرنے والے نہیں ہیں۔ دعوت دینے والے کو یہ ہمیشہ سوچنا چاہیے کہ جس کے اندر دعوت کی تڑپ ہے اس کو دعوت دی جائے، اس کو ڈیگریڈ نہ کیا جائے، اس کو اللہ نے تصریف فرمائی عبس و تولی، آپ کے چہرہ انور پہ ناگواری کے آثار کیوں نمودار ہوئے کہ یہ اس وقت جو میں دعوت، حالانکہ اللہ کے رسول تو صحیح دعوت دے رہے تھے، اس کے اندر یہ تھوڑا سا مخل ہو گیا، لیکن اللہ نے کہا کہ نہیں، دعوت اس کے لیے ہے جو چاہتا ہے، دعوت اس کے لیے نہیں ہے جو نہیں چاہتا۔ اور یہ منظر کہ آگے اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا وہ کمال ہے، فرمایا ان جاءہ الاعمی، اس لیے بنیاد اس کی کیا ہے کہ وہ نابینا ہے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ ان جاءہ الاعمی، لیکن جو آپ کے پاس آیا ہے آپ کو معلوم نہیں، یہ تو طالب حقیقی ہے، یہ تو عاشق کا ہے، آپ اس کی زندگی اسی دعوت میں ہے، تو آپ اس کی فکر کیجئے نا۔ اور دیکھیے قیامت تک کے لیے اللہ نے ہر داعی کے لیے نمونہ چھوڑ دیا کہ کبھی ایسا مت کرنا، یہ دعوت فری آف کاسٹ ہے اور فل ٹائم جاب ہے، اس کو دیتے چلے جاؤ، زندگی اللہ کی دی ہوئی ہے، اس کا شکر اسی انداز میں ہے کہ تمہارے سامنے کوئی ان پڑھ ہو، تمہارے سامنے کوئی پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہو، دعوت دو، لیکن جو سمجھنے کے لیے یہ چاہتا ہے اس کو دعوت دیتے جاؤ۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی بات حضرت جبرائیل نے آ کر وحی کی صورت میں بتائی، اور دیکھیے یہ صورت جو ہے بس قیامت تک کے لیے موجود ہے، یہ پیغام دے رہی ہے کہ وہ دعوت کا کام کرنے والوں، کبھی اس کو جو تمہاری طرف بڑھا ہے، اس دعوت کو قبول کرنے کے لیے، اللہ کی کتاب کی دعوت کو قبول کرنے کے لیے بڑھا ہے، اس کی پہلے سنو، جس کے دل میں شوق ہے، اور آپ اس ایک کی فکر کیجئے۔ اللہ نے فرمایا کہ لعلہ یزکا، وہ اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہے۔ یہ جو سامنے بیٹھے ہیں یہ تو چاہتے ہی نہیں ہیں، تو چھوڑیے ان کو، اس ایک کی اصلاح کیجئے، یہ ایک ہی کافی ہو جائے گا۔ اور پھر وہ وقت بھی آیا، آپ نے دیکھا، آپ نے سنا ہوگا، آپ نے پڑھا ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی فوج کی کمانڈنگ کرتے ہوئے مدینہ سے چلے گئے تو اسی شخص کو، حضرت عبداللہ بن ام مکتوم کو، اللہ کے رسول نے گورنر مدینہ بنا دیا۔ یہ ہے وہ مقام، یہ ہے وہ مقام جس کے لیے اللہ نے وحی اتاری قیامت تک کے لیے، جس کو اللہ کے رسول نے گورنر مدینہ بنایا، ان کی سیرت بھی ہمارے سامنے ہے۔ آئیے اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس دعوت کو سمجھنے کی توفیق دے، اس دعوت کو پہنچانے کا طریقہ اور سلیقہ بھی سکھا دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب اللہم صلی علی
سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد